रहमान नावल फिगारे इश्कम। आज कलम जोया लियाकत। किस्त नंबर 19। डॉक्टर ने मास्क उतारते हुए आखिरी बार उसके मशीनों में जकड़े साकत वजूद को देखा था। वो दरवाज़ा खोलते हुए बोझल कदमों के साथ अंदर आया था। सॉरी मिस्टर मिर्जान काजमी, यूर पेशेंट इज़ नो मोर। डॉक्टर ने उसके कंधे पर हाथ रखते हुए सर्द आह भरी थी। शहनशाह काजमी के साथ सभी अंदर आए थे। वो संजीदगी से चलता हुआ उसके करीब रुका था। याले और लिज़े खुद को नहीं संभाल पाई थी। वो दोनों रो पड़ी थीं। आफरीन बेगम नम आंखों के साथ याले का कंधा दबा गई थी। वो कुछ देर यूं ही साकत खड़ा उसे देखता रहा। शहनशाह साहब उसके कंधे पर हाथ रखते हुए उसकी तरफ आए थे। हमें अकेला छोड़ दें दादा साहब। नहीं बच्चे, प्लीज़ दादा साहब, वो दो लहजे में बोला था। कसा बेगम और आफरीन बेगम याले और अलीज़े को बाहर ले गई थी। याले तो सदमे से निडाल होकर बेहोश हो गई थी। भाई, मैंने कहा हमें अकेले छोड़ दो, वो कड़क लहजे में कहते हुए हरब को टोक चुका था। वो सर झुकाता हुआ बाकियों के साथ आईसीयू से बाहर निकल गया था। चेयर खींच कर उसे करीब रखते हुए वो संजीदगी से बैठा था। आंखों में इंतहा का सर्दपन था। किसने दिया तुम्हें हक मेरी ज़िंदगी में आकर, मुझे खुद से इश्क करने पर मजबूर करने के बाद? जब बेइंतहा इश्क कर बैठा तो यूं छोड़ जाने का? पूरी शिद्दत से उसे कंधों से झंझोड़ कर वो धड़ा था। उसका साकत वजूद इस कदर कुव्वत पर लर्ज उठा था। जाना ही चाहती थी तो ये बेपरवाह इश्क अपने साथ लेकर जाती। तड़पना चाहती हो मुझे तुम, पूरी ज़िंदगी तुम्हारे लिए तड़पा हूँ। क्यों आई थी मेरी ज़िंदगी में तुम? आखिर जब यूं छोड़कर जाना था। साइड टेबल पर पड़ा सामान नीचे गिराते हुए वो जख्मी शेर की तरह धड़ा था। एक बात याद रखना ज़ारा मिर्जान काज़मी, तुम्हें हरगज़ नहीं छोड़ूंगा। इश्क किया है मैंने, इश्क किया है मैंने, इश्क की आग में झुलस रहा हूँ पिछले 13 साल से। उसके बालों में उंगलियां फंसाते हुए वो उसका चेहरा बेहद करीब कर गया था। एक बात याद रखना, बचपन से लेकर अब तक सिर्फ तुम्हारी तलब रही है मुझे। सब कुछ खोकर भी तुम्हें पाने का जुनून नस नस में रहा है। और इश्क में मेरी तबाही की वजह तुम साबित हुई। मैं बेहिस था मगर तुम तो बेवफा निकली, छोड़ गई तुम तो। वो तंजिया लहजे में कहते हुए उसे छोड़ चुका था। उसकी आंख से आंसुओं की एक लड़ी टूटकर कुशन में जज्ब हुई थी जिसे उसने नहीं देखा था। मैंने तुम्हें टॉर्चर किया मानता हूँ, लेकिन वो तो जिस्मानी जख्म थे ना, उन जख्मों का क्या जो तुमने मुझे मेरी रूह पर दिए। तुम सोचती हो ये मिर्जान काज़मी जो दुनिया के सामने बेहिस जालिम न जाने क्या कुछ बनकर घूमता है तुम्हारी कमी सह पाएगा? बोलो, कुछ कहते क्यों नहीं हो? वो करब की आखिरी हदूद पर था। चाहे दूर थे हम, हमारे बीच बेहद फासले थे, मगर एक आस तो थी। इस दिल में राहत थी। दूर से ही मगर नज़रों के सामने तो थी ना। उसे सीने से लगाते हुए वो आंखें मेचते हुए सर्द लहजे में बोल रहा था। नहीं जी सकता तुम्हारे बगैर ज़ारा, नहीं जी सकता। कैसे छोड़कर जा सकती हो? बेहद सख्ती से वो उसके छोटे से वजूद को सीने में भींच गया था। इस कदर सख्ती पर उसके वजूद ने झटका खाया था। दर्द की एक लहर सी उसके वजूद में उठी थी। वो बुरी तरह खांसी थी। उसका चेहरा हाथों में थामते हुए वो संजीदगी से देख गया था जिसकी आंखों से आंसू मोती की तरह गिरे थे और वो खांस रही थी। डॉक्टर जो कि उसे ले जाने के लिए अंदर आए थे उसे खांसते देखकर हैरत ज़दा रह गए थे। इट्स इम्पॉसिबल, हाउ नर्स सैप प्रोवाइड ऑक्सीजन। डॉक्टर जल्दी से नर्स से कहते हुए उसकी तरफ बढ़ा था, जबकि मिर्जा ने अब तक उसका हाथ नहीं छोड़ा था। वो अभी तक खांस रही थी। लंबे सांस लेते हुए उसे ऑक्सीजन प्रोवाइड की गई थी। उसके बेसकून वजूद में सुकून आया था। वो पुरसकून हो गई थी। नवर सिर्फ जो भी वहाँ उसकी मौत की खबर सुनकर पहुँचे थे, गिलास विंडो से सब देखकर मुट्ठी भेजते हुए डॉक्टर के क्लिनिक की तरफ बढ़े थे। वो ठीक है, नॉर्मल है, ये कोई मुआवजा है मिस्टर मिर्जान काज़मी। डॉक्टर ने उसके कंधे पर दबाव डालते हुए मुस्कुराकर कहा था, लेकिन उसके बेसकून दिल को करार आया था। कैसे हो सकता है? वो लड़की जिंदा कैसे बच गई? नवर साहब डॉक्टर की टेबल पर हाथ मारते हुए गुस्से से पूछ रहे थे। मैं नहीं मान जानता, मैंने खुद अपने हाथों से उस जहर का इंजेक्शन दिया था। उसकी हार्ट बीट भी बंद हुई थी, सब ने देखा। डॉक्टर ने परेशानी से जवाब दिया, मगर वो जिंदा है कैसे? मुनव्वर साहब ने दांत पीस कर कहा। डॉक्टर ने थूक निगलते हुए दरवाजे की जानिब देखा जहाँ शहनशाह साहब खड़े थे। मुनव्वर साहब का वजूद ठंडा पड़ गया। उनको देखकर ऑल होप्स आर नॉट लॉस्ट बेटा। जुरैर ने सर उठाते हुए कशमाला बेगम की तरफ देखा था जो हाथ में जूस ली उसके पास वाली सीट पर बैठी थी। लगता है जिसे खुदा ने तुम्हारी सुन ली। वो जूस का गिलास उसके हाथों में थमाती बोली। हरब जो उसके लिए ब्रेकफास्ट के लिए कुछ लेने गया था कुछ ही फासले पर रुका था उनकी बात पर। आपका मतलब क्या है? वो खाली नजरों से कशमाला बेगम को देख गई थी। बेटा ऑफ कोर्स मिर्जान की बात कर रही हो। सुनहरा ने साद नज़रों से कशमाला बेगम को देखा। उसके जहन में अभी तक आफरीन बेगम की बातें गर्दिश दौरान थी। आप गलत हैं, मुनव्वर झुकाते हुए बोली थी। हरब ने सर्द सी नज़र उस पर डाली थी। मेरा निकाह हो चुका है हरब से, वो मेरे श्योर हैं। वो जूस का गिलास साइड पर रखते हुए उंगलियां मरोड़ते हुए बोली थी।
کشمالہ بیگم تو جیسے سر پر بجلی گرتی محسوس ہوئی تھی، وہ اپنی ہی کہی بات پر شرمندہ ہو چکی تھی۔ میں خوش ہوں حرب کے ساتھ، آپ دوبارہ اپنے رائے پر غور کیجیے گا، شاید آپ کو بھی سمجھ لگ جائے، وہ کہتے ہوئے دھیرے سے اٹھی تھی۔ کشمالہ بیگم نے لب بھیج کر اس کی طرف دیکھا تھا جو حرب کے قریب سے گزر گئی تھی۔ بہت شاطر ہو تم لڑکی، وہ اسے دیکھتے ہوئے مسکرا گئی تھی۔ چٹاک ایک زناٹے دار تھپڑ، آج انہوں نے پہلی بار منور صاحب پر ہاتھ اٹھایا تھا۔ منور صاحب سر جھکا گئے تھے۔ ایک معصوم سی بچی کی جان کیسے لے سکتی ہو تم؟ اتنے کیسے گر گئے تم؟ شہنشاہ صاحب نے اسے گریبان سے پکڑا تھا۔ ڈاکٹر پریشانی سے ساری صورتحال کا جائزہ لے رہا تھا، وہ سوچ کر ہی پریشان ہو رہا تھا کہ اس نے یہ کام کیا ہی کیوں، نہ جانے اب کیا ہونے کو تھا۔ جان سے مار دے گا وہ تمہیں، تمہارے چچا ہونے کا بھی لحاظ نہیں کرے گا، جانتے ہو؟ شہنشاہ صاحب نے گرجدار لہجے میں کہا، جس پر خوف سے منور صاحب کے ہاتھ کانپے تھے۔ ایسی اولاد پر تھو ہے، جانتا تھا جائیداد کی چمک دمک نے تمہاری آنکھیں چندھیا دیں، مگر تم دماغ سے اندھے ہو کر ایک معصوم بچے کی جان لے لو گے، یہ نہیں سوچا تھا۔ شہنشاہ صاحب نے حقارت سے اس کا گریبان چھوڑا تھا۔ وہ کوٹ ٹھیک کرتے ہوئے دروازے کی طرف دیکھ گئے تھے۔ وہ سپاٹ نظروں سے صاحب کو دیکھ رہا تھا۔ آؤ بچے، اب کیسی طبیعت ہے ہمارے بچی کی؟ شہنشاہ صاحب نے مسکراتے ہوئے پوچھا تھا۔ وہ سپاٹ سی نظر منور صاحب پر ڈالتے ہوئے سنجیدگی سے سر ہلا چکا تھا۔ وہ ٹھیک ہے، ہوش نہیں ہے، مگر خطرے سے باہر ہے۔ منور صاحب ایک نظر شہنشاہ صاحب کو دیکھ کر کلینک سے باہر نکل گئے تھے، مگر جان مٹھیاں بھیجتے انہیں جاتے ہوئے دیکھ گیا تھا۔ یل نے دھیرے سی آنکھیں کھولی تھیں، وہ دیوار سے ٹیک لگا سنجیدگی سے اسے دیکھ رہا تھا، جبکہ آفرین بیگم اور قصاب بیگم اس کے پاس بیٹھی تھی۔ بیٹا خیال سے، آفرین بیگم نے اسے پیار سے اٹھا کر بٹھایا تھا۔ بھابھی اور بھائی، وہ پریشانی سے آس پاس دیکھتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ وہ ٹھیک ہے، خدا کا لاکھ شکر ہے، کوئی معجزہ ہوا ہے، وہ ٹھیک ہے۔ قصاب بیگم نے مسکراتے ہوئے اسے خوشخبری سنائی تھی، جس پر اس کا مرجھایا چہرہ کھل اٹھا تھا۔ سچ؟ وہ بے یقینی سے مسکرائی تھی۔ بیٹا یہ دوائی لے کر آؤ اور کچھ کھانے کے لیے لے کر آنا، خالی پیٹ دوائی نہیں کھا سکتی، صبح سے کسی نے کچھ نہیں کھایا۔ قصاب بیگم نے ندیم سے کہا۔ وہ ہاں میں سر ہلا کر دوائی کا پرچہ لے کر باہر چلا گیا تھا۔ وہ سنجیدگی سے اپنی پڑھائی میں مصروف تھا، آج اسے بہت مار پڑی تھی سکول میں لڑائی کرنے پر۔ اس نے غصے سے منہ پھلائے، وہ سارا غصہ کتاب کو گھور کر نکال رہا تھا۔ جان، اس کی آواز پر وہ خفگی سے رخ بدل کر بیٹھا تھا۔ ماموں نے پھر آپ کو مارا؟ اس کے پاس بیٹھتی بولی۔ سو واٹ، وہ روز ہی مارتے ہیں، وہ طنز کرتے ہوئے بولا تھا۔ آپ کو فائٹ نہیں کرنی چاہیے، وہ مسکراتے ہوئے بولی تھی، جس پر وہ تیکھی نظروں سے اسے گھور چکا تھا۔ وہ روز ہی کسی مصیبت میں پھنس جاتی تھی، جس کی وجہ سے اسے لڑنا پڑتا تھا، اور سہیل صاحب اسے بدتمیز جیسے خطاب کے ساتھ بہت مارتے تھے، مگر وہ تو ڈھیٹوں کا ڈھیٹ تھا۔ یو آر مائی اینجل، وہ محبت سی بولی تھی، جس پر وہ سنجیدگی سے اس کی طرف دیکھ گیا تھا۔ آپ ہمیشہ مجھے پروٹیکٹ کرتے ہو، اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے ہوئے وہ مسکرا کر بول رہی تھی، جبکہ وہ لب بھینجتے ہوئے اپنا ہاتھ پیچھے کھینچ چکا تھا۔ آپ ناراض ہو ہم سے؟ ماموں نے آپ کو ہماری وجہ سے مارا، وہ خفگی سے کہتے ہوئے اس کے پاس آ کر بیٹھی تھی۔ جاؤ یہاں سے، مجھے پڑھنا ہے، وہ بوک اٹھاتے ہوئے بولا تھا۔ وہ جلدی سے اٹھتے ہوئے اس کا چہرہ پکڑتی اس کے گال پر ہونٹ رکھ کر ہنستے ہوئے بھاگی تھی۔ اف مام، وہ غصے سے چڑھتے ہوئے بک نیچے پھینک گیا تھا۔ تابش بیگم جلدی سے اندر آئی تھی، وہ گال پر ہاتھ رکھتا ہوا خفگی سے انہیں دیکھ گیا تھا۔ پھر سے؟ تابش بیگم نے حیرانی سے اسے دیکھ کر پوچھا تھا۔ اس بیوقوف کو سمجھائیں، مجھے غصہ دلاتی ہے بار بار۔ وہ ایک بار پھر گال پر ہاتھ رگڑتے ہوئے غصے سے بولا تھا۔ بیٹا وہ چھوٹی ہے، یالے کو بھی ایسے ہی کرتی ہے۔ تابش بیگم نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے ہنس کر سمجھایا، جس پر وہ اکتا کر آنکھیں پھیر گیا تھا۔ منہ پھلائے وہ اپنے سامنے پڑی پلیٹ کو کب سے گھور رہی تھی۔ آج پھر وہی سبزی بنی تھی جس سے اسے سخت نفرت تھی۔ کھا لو موٹی، لفظ موٹی پر وہ ناک سکیڑ کر اس کی طرف دیکھ گئی تھی جو شوق سے کھا رہا تھا۔ جان گندا ہے، وہ خفگی سے بولی تھی، جس پر تابش بیگم اور رامین بیگم مسکرائی تھی۔ ان کے روز کی نوک جھونک سے ہی تو گھر میں رونق تھی۔ تم گندی ہو، وہ اس کی طرف چمچ پھینکتے ہوئے بولا تھا، جس پر وہ غصے سے اٹھتی ہوئی پلیٹ نیچے پھینک کر وہاں سے چلی گئی تھی۔ میں لے کر آتا ہوں، وہ کرسی کھینچ کر اٹھتے ہوئے مسکرا کر بولا تھا، جس پر رامین بیگم اور تابش بیگم نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ یالے منہ پر ہاتھ رکھ کر ہنسی تھی۔ ہمیں نہیں آتا، ہاتھ چھڑاتی ہوئی وہ منہ سور گئی تھی۔ دیکھو میرے پاس کیا ہے، وہ جو آنکھوں پر چھوٹے چھوٹے ہاتھ دیے ناراض ہونے کا ڈرامہ کر رہی تھی، آنکھ سے انگلی اٹھا کر اس کی طرف دیکھ گئی تھی۔ خوشی سے مسکراتے ہوئے وہ اس کی مٹھی کھول گئی تھی جس میں ایک بریسلٹ تھی۔ واؤ، اٹس اسپارکلنگ، وہ خوشی سے چہکتے ہوئے بولی تھی۔ وہ مسکراتے ہوئے اس کی کلائی پر بریسلٹ پہنا رہا تھا، پر یہ بہت کھلا ہے۔ کلائی کو دیکھتے ہوئے وہ خفگی سے بولی تھی۔ وہ مسکراتے ہوئے بریسلٹ کو ڈبل کر کے اس کی کلائی پر باندھ چکا تھا۔ اب تو چلو گی، اس کی طرف ہاتھ بڑھاتے ہوئے وہ مسکرایا تھا۔ یس، وہ ہنستی ہوئی اس کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر اٹھی تھی۔ ڈاکٹر ہم کب تک گھر لے جا سکتے ہیں زارا کو؟ قصاب بیگم نے پریشانی سے دریافت کیا تھا۔
जबकि डॉक्टर उसे इंजेक्शन देकर उनकी तरफ मुखातिब हुए थे। देखें, पेशेंट खतरे से बाहर है, आप घर ले जाना चाहते हैं तो बेशक ले जा सकते हैं, मगर बहुत ख्याल रखने की ज़रूरत है। और कब तक होश आएगा हम कुछ नहीं कह सकते। और रहीम, कार निकालो, हम घर जा रहे हैं। मरजान की बात सुनकर साबर ने उसकी तरफ देखा था। यहाँ से बेहतर ख्याल घर पर रखा जा सकता है। नवर साहब को साद नज़रों से देखते हुए वो बोला, जिस पर वो गड़बड़ा गए थे। ओके, जैसे आप बेहतर समझे। हॉस्पिटल से वो उसे अपने फार्म हाउस लाया था। इस बारे में सिर्फ शहनशाह साहब जानते थे, जहाँ बेहद सिक्योरिटी थी। वो अक्सर यहाँ आया करता था। इस जगह के बारे में नदीम के अलावा कोई नहीं जानता था। डॉक्टर्स और नर्सेस का पूरा स्टाफ उसने उसके ख्याल रखने के लिए तैयार करवाया था। सब घर अलग कार से गए थे और वो उसे लेकर अलग से फार्म हाउस गया था। एक आंच नहीं आने दूंगा अब ज़रा, प्रॉमिस। उसे बेड पर लेटाते हुए वो उसके पेशानी पर लब रखकर संजीदगी से बोला था। वो आंखें बंद किए बिल्कुल खामोश थी। उसकी खामोशी मिर्जान काज़मी के दिल पर बोझ बन रही थी। वो उसे मुस्कुराते हुए देखना चाहता था। हमेशा। सर, आपके लिए कॉल। नदीम दरवाजे पर नाक करते हुए बोला था। वो संजीदगी से उठकर बाहर आया था। फ़ोन कान से लगाते हुए वो लाउंज की तरफ बढ़ गया था। मिस्टर मिर्जान काज़मी, कितने फ़ख्र की बात है, आप जैसी बड़ी शख्सियत से बात करने का मौका मिला, मगर अफसोस के साथ खबर अच्छी नहीं है। हाल ही में एक वैराने से 20 डेड बॉडीज़ बरामद हुई थी, शदीद ख़राब हालात में, अंडरस्टैंड। और वहाँ कुछ जलती हुई कारें पाई गई थी। अफसोस सब जल चुके थे, मगर एक कार सलामत है। इसमें हमें बेहद ख़तरनाक मशीन गन देखने को मिली है, जिस पर बेहद ख़तरनाक शख्सियत के फिंगरप्रिंट्स मिले। कुछ कहना चाहेंगे आप? बाय द वे, इंस्पेक्टर हाशिम एट योर सर्विसेज। वो मुस्कुराया था। कहाँ मिलना चाहेंगे आप इंस्पेक्टर हाशिम? वो मगरूर लहजे में बोला था। हैरान हूँ मिस्टर मिर्जान काज़मी, आप पर इतना बड़ा केस है और आप इतने मुतमईन। मिलने तो आप पुलिस स्टेशन ही आएंगे। ये आप बता दें कि वो खुद आना पसंद करेंगे या किसी को भेजकर मंगवाया जाए। मैं नहीं आ रहा। अगर आपको तफ्तीश करनी है तो आप आए मिस्टर हाशिम। वो संजीदगी से कहते हुए कॉल डिस्कनेक्ट कर चुका था। नदीम ने परेशानी से उसकी तरफ देखा था, जिसे बिल्कुल भी परवाह नहीं थी। कोर्ट ठीक करते वो डॉक्टर्स को सख्त से आर्डर देकर फार्म हाउस से निकल चुका था। ख़वातीनो हज़रात, वीडियो देखने का शुक्रिया। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ के अपडेट सबसे पहले मिल सकें। खुदा हाफिज़।